हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आप सब कुछ छोड़ के हमारी इस रिक्वेस्ट पे बैतुल मीरास तशरीफ़ लाए। और आज यहाँ पे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्कद करने का मकसद है बच्चों की ज़हन नशोनुमा के बारे में। जिस तरह हम देखते हैं कि आजकल बच्चों की हालत, बच्चों की सोच कहाँ तक जा रही है, और उसके लिए हेल्प फाउंडेशन हमेशा कोशा रही है। अगर हम फेस्टिवल की बात करें, ख़ुसूसन चिल्ड्रन थिएटर फेस्टिवल की बात कर रहे हैं, तो वो श्रीनगर में, कश्मीर में, इवन JNK में पहली बार कश्मीर का हेल्प फाउंडेशन ने उसका इनेकाद किया 2007 में, जो 7 दिन लगातार टाइगर हॉल में चला। और आज कश्मीर कला मंच, रिरूट फाउंडेशन ऑफ इंडिया और जम्मू कश्मीर एकेडमी ऑफ आर्ट, कल्चर एंड लैंग्वेज की जानिब से एक बार फिर यही बच्चे लोगों के सामने अपने हुनर को दर्शाने आ रहे हैं। और आपको याद दिलाएं, ये तारीख़ है 17 नवंबर से लेकर 21 नवंबर तक। और इस फेस्टिवल में सिर्फ बच्चे ही परफॉर्म नहीं करेंगे, बल्कि फेस्टिवल के साथ साथ अगर अंदर प्लेस चलेंगे, ड्रामा चलेंगे, और बाहर एक एग्जिबिशन का एक वातावरण होगा जिसमें हमारे कश्मीर से जुड़े हुए आर्टिज़न, चाहे वो कालीन बाफ़ी हो, चाहे वो पश्मीन साजी हो, चाहे वो कैलीग्राफी हो, गर्ज जो भी आर्ट हमसे जा चुका है उसको हम फिर से रिवाइव करने जा रहे हैं। और यहाँ ख़ुसूसन जो बैतुल मीरास में जो 2020 से शुरू हुआ है, यहाँ पे कितनी एक्टिविटियाँ होती हैं, उन सब को हम कोशिश करेंगे दर्शाने की, ताकि हर एक बच्चे को पता चले कि हमारा कल्चर कितना रिच था और हम किसी भी मामले में पीछे नहीं थे। और इसी गर्ज से इस फेस्टिवल की शुरुआत हमने इस बार फिर से करनी है। और एक खुशाइंदा बात है कि हमारी सरकार भी इस मामले में हमारे साथ साथ जुड़ी है। उसकी ज़िंदा मिसाल है कल्चरल एकेडमी का ताउन। अब हमारी हेल्प फाउंडेशन की चेयरपर्सन मोहतरमा निगर शफी जी, वो भी इस फेस्टिवल के बारे में कुछ रोशनी डालेंगे। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप लोग बहुत बिज़ी रहते हैं, आप लोग हर तरफ छाए हुए हैं और आपकी आवाज़ हर एक के पास पहुँच जाती है। हमारे कहने से कुछ नहीं होगा, हम कमरे में बोल के, लेकिन जब तक आप हमारा साथ नहीं देंगे ये आवाज़ कहीं नहीं पहुँचेगी। इसलिए आज हमने ये किया कि जावेद साहब के वसादत से आप लोग सब और कलामंच जो है उसके साथ मिल के हम ये एक और फेस्टिवल कर रहे हैं जो हम करते आए हैं 2007 से, ताकि बच्चों में कुछ कल्चरली हम अवेयरनेस करें। और ये जो बच्चों में हमने ये आदत देखी है जो एक और है कि मोबाइल्स पे ही टिकना, और उनके लिए मुझे नहीं लग रहा कश्मीर में ऐसा कुछ था कि जिसमें वो इन्वॉल्व हो जाएं, उनके टैलेंट निखर आएँ, उनकी जो सोच है वो थोड़ी हमने बदल देनी है। आप लोग हमसे अच्छा जानते हैं कि आजकल के नौजवानों में क्या आदतें पड़ी हैं, क्या लत पड़ी है। उसकी वजह से ये हमारी छोटी सी कोशिश है कि हम इन बच्चों को कुछ दिनों के लिए इन सब चीज़ों से दूर रख के एक नई सोच दे दें, एक नई दुनिया दिखा दें कि इसके अलावा भी बहुत कुछ है जो आप घरों में बैठ के मोबाइल्स पे बैठते हैं, या यही कि स्कूल से आके सड़कों पे घूमते हैं। इट इज़ आवर इंटेंशन, यही इंटेंशन है कि इन लोगों से क्या पता जो बहुत बड़े स्टार भी बन जाएं, क्योंकि ड्रामा इज़ द बेस्ट वे टू शो योर कल्चर। ड्रामा थिएटर इज़ द बेस्ट वे टू शो प्रॉब्लम्स ऑफ द सोसाइटी। जो भी कुछ हमारी खामियां हैं, थिएटर के थ्रू हम आगे ये दिखा सकते हैं। क्योंकि अगर आप ऐसे किसी के मुंह पे कहें कि ये गलत है तो वो थोड़ा रूड हो जाता है, लेकिन थिएटर के थ्रू हमने देखा है, जैसे हमने स्ट्रीट प्लेस भी किए हैं, तो लोग समझ जाते हैं कि और सोचने लगते हैं कि ये चीज़ें हमारे माशरे में हैं
اور ہم نے اس معاشرے کو تھوڑا درست کرنا ہے. یہ کوششیں ہماری بہت پہلے سے رہی ہیں اور جو دیکھا گیا کہ ان سالوں میں بھی ہمارے بچوں نے سفر بہت کیا ہے، ان کے لیے یہ ایکٹیویٹی ہے. اور بیت المیراث کے تھرو ہم یہ بھی ان کو دکھانا چاہتے ہیں کہ ہمارا ہیریٹیج کیا ہے. کافی بچوں کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ ہمارا کتنا وسیع ہیریٹیج کلچر کا دائرہ ہے. یہ دیکھ کے ان کو پھر فخر محسوس ہوتا ہے کہ ہم کشمیری ہیں اور کشمیری قوم کلچر میں بہت آگے تھی. ہیریٹیج جو ہماری ہے وہ ہر ایک دنیا میں اپنا اپنا ہیریٹیج ہے، لیکن کشمیر کا بہت وسیع ہے اور بہت خوبصورت ہے، جو ہم بھول گئے ان 30 سالوں میں. ہم وہ پھر سے ریوائیو کرنا چاہتے ہیں، لینگویج، کلچر، ہیریٹیج جو ہماری ہے، تاکہ ہمارے بچوں میں جیسے وہ کریج آ جائے کہ میں کشمیری ہوں. نہیں تو پہلے ایک زمانہ تھا جب کشمیری کہنے میں لوگوں کو دقت ہوتی تھی، لیکن آج ہم بچوں کو دیکھ رہے ہیں وہ سر اٹھا کے کہتے ہیں میں کشمیری ہوں. اور بیک گراؤنڈ بھی ان کو پتہ ہے کہ ہم کہاں کہاں سے ہیں. ہمارے کھانے میں دیکھیں بہت ڈفرینٹ ہے باقی دنیا سے. تو اس لیے ہماری چھوٹی سی کوشش ہے اور آپ کی وسادت سے مجھے لگ رہا ہے کہ یہ لوگوں تک پہنچ جائے گی کہ ری روٹ فاؤنڈیشن اور کشمیر کلا منچ اپنی کوششیں جاری رکھ رہے ہیں، اور انشاءاللہ اور کلچرل اکیڈمی بھی، اور انشاءاللہ دیکھتے ہیں کہ آگے بھی ہم کچھ ایسا کریں جہاں سے صرف ہماری جو قوم ہے، جو ہمارا فیوچر ہے، میں اپنی بات کروں گی، میرے دن گئے لیکن جو اب نئی پود ہے ان کے لیے ایسا رہے کہ ہر سال ہم یہ کوششیں کریں اور آگے بڑھتے جائیں. بہت بہت شکریہ. یہ جو کڑی ہم نے شروع کی ہے، اس کڑی کی شروعات ہوئی ہے 2023 سے، جب سے ہم نے یہاں کے جو شہر خاص کے سکول ہیں، چاہے وہ پرائیویٹ سکول ہو یا گورنمنٹ سکول ہو، ان سکولوں میں جا کر ان بچوں کے ساتھ کام کیا، ان کے نشو و نما پہ کام کیا. تو اسی کی ایک یہ سمجھ لیجیے کلمنیشن ہے جشن طفلان. اس وقت مطلب جب سے ہم نے وہاں ان کے ساتھ کام کرنا شروع کیا، اس دوران ہم نے کیا حاصل کیا، ان بچوں نے کیا سیکھا، اور اسی کی روپ ریکھا جشن طفلان کی شکل میں ٹائیگر ہال میں 17 اگست سے لے کر 17 نومبر سے لے کر 21 نومبر تک درشایا جائے گا. اور 4 سکول اس میں پارٹیسپیٹ کرنے جا رہے ہیں، جس میں وزڈم پبلک سکول ہیں، اور جس میں ڈریم لائن پبلک سکول ہے، جس میں نیو کیریئر کانوینٹ سکول ہے، جس میں فیلکن پبلک سکول ہے. ان سارے سکولوں کے بچے اس فیسٹیول میں پارٹیسپیٹ کرنے جا رہے ہیں. اور کشمیر کلا منچ، ہیلپ فاؤنڈیشن، ری روٹ آرگنائزیشن آف انڈیا نے اس بارے میں یہیں سے ان سکولوں میں اپنے ڈائریکٹرز بھیجے، جنہوں نے ان بچوں کو تیار کیا، جن میں جہانگیر فراز صاحب ہے، عبد المجید وانی صاحب ہے، مشتاق خان صاحب ہے، طارق جمیل صاحب ہے، اور پرویز صاحب ہے. وہ مل کے وہاں سکولوں میں گئے اور ان بچوں کو اس وقت وہ ٹرین کر رہے ہیں، تاکہ اپنے ہنر کو وہ 17 نومبر سے لے کر 21 نومبر تک ٹائیگر ہال کے سٹیج پہ درشائیں گے. اور یہ ایک خوش آئندہ بات ہے کہ اس سب پروگرام کی اگر ہم دیکھیں گے، یہ سب تبھی ممکن ہوا جب نگہت شفیع ہماری محترمہ چیئرپرسن ہے، ان کا ہاتھ ہمارے سروں پہ رہا، اور ہماری اس کوشش کو آگے لے جانے میں ہماری بھرپور معاونت کی ہے. ساتھ میں ری روٹ کا بھی، ساتھ میں JNK اکیڈمی آف آرٹ کلچر لینگویجز عدیل سلیم صاحب جو ایڈیشنل سیکرٹری ہیں ان کا بھی، اور سیکرٹری JNK اکیڈمی آف آرٹ کلچر لینگویجز. اگر ان کا ساتھ، ان کا تعاون نہیں ملتا تو ہم اس پروگرام کو اپنے مقام تک نہیں پہنچ